अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आपके सामने तलत काशिफ एक मरतबा फिर तलत व्यूज़ के साथ हाजिर है। आज मैं आप लोगों से बात करूंगी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट के हक पर। लेकिन इससे पहले कि मैं अपना मौजू शुरू करूं, मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मुझे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो मुझे लाइक और फॉलो कर लें, ताकि आप लोगों को मेरी आने वाली वीडियोस भी मिलती रहें। अब चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ, ओवरसीज़ पाकिस्तानी। तो हम सब लोग देख रहे हैं कि इमरान खान साहब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए एक काम कर रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि हम लोगों को ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो बाहर रहते हैं, अपने मुल्क में नहीं हैं, अक्सर लोग मजदूरी करने के लिए सऊदी अरब और एमिरेट्स टाइप की जगहों पर, गल्फ़ वगैरह में गए हुए हैं। बहुत से पाकिस्तानी ऐसे हैं जो चाहते हैं कि वोट दें तो उनको उनका हक मिले। लेकिन यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं, और गवर्नमेंट इसके ऊपर काम भी कर रही है, बिल भी मंजूर हो चुका है, और सेनेट में भी तकरीबन ये सारी चीज़ें इसके हक में ही जा रही हैं। इंशाल्लाह हो जाएगा, प्लान भी तैयार हो रहा है। लेकिन यहाँ पर दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ज़रूरी हैं, जो हम लोगों को समझनी चाहिए। वो है डॉक्यूमेंटेशन, क्योंकि इस ओवरसीज़ पाकिस्तानी वाली जब मैं देख रही थी कि उसके ऊपर इन लोगों ने क्या मतलब रिक्वायरमेंट उनकी हैं, वो थोड़ी मेरी समझ से बालातर था। एक तो उन्होंने बात की कि CNIC नंबर जो भी है, नाइकॉब, वो होना चाहिए। दूसरा पासपोर्ट होना चाहिए। तीसरा ईमेल एड्रेस होना चाहिए। ईमेल एड्रेस मेरा ख्याल है ऑलमोस्ट हर पाकिस्तानी के पास होता है, हर किसी के पास ही होगा, और शायद कुछ बेचारे मजदूर टाइप लोग हों, उनके पास नहीं हो तो उनके पास नाइकॉब होगा या फिर उनके पास पासपोर्ट होगा। लेकिन अब मैं बात करती हूँ अपनी, क्योंकि मैं कनाडा में रहती हूँ। एक अरसे से मैंने अपना पाकिस्तानी पासपोर्ट रिन्यू नहीं करवाया है, क्योंकि इवन हम लोग जब पाकिस्तान जाते हैं तो हमें पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम अपने कैनेडियन पासपोर्ट पर ही ट्रैवल करते हैं, और हमने पाकिस्तानी नाइकॉब जो है वो अपना रजिस्टर्ड करवाया हुआ है, वो इशू करवाया हुआ है। तो उसकी बेस पर हमें वीज़ा लेने की या हमें पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती पाकिस्तान में एंटर होने के लिए, क्योंकि आपकी जो शहरियत है वो नाइकॉब से प्रूव हो जाती है कि आप पाकिस्तानी सिटीज़न हैं, और आप पाकिस्तान के जो भी उनका रजिस्ट्रेशन का सिस्टम है उसके अंदर मौजूद है। लेकिन अब अगर ये दो चीज़ें रिक्वायरमेंट मांगी जाएंगी तो क्या मैं एलिजिबल होंगी पाकिस्तान में वोट करने के लिए, इवन दो आफ्टर जब ये पूरा प्रोग्राम लॉन्च हो जाएगा और रन होने लगेगा, परफेक्टली फाइन करेगा, बट स्टिल आई विल बी नॉट एलिजिबल टू वोट। और रीज़न यही है कि मेरे पास पाकिस्तानी पासपोर्ट नहीं है, क्योंकि पाकिस्तानी पासपोर्ट बनवाना भी इतना आसान नहीं है। मेरे पास मेरा ख्याल है कोई 15 साल से ऊपर हो चुके हैं, या 18 साल कि मैंने पासपोर्ट रिन्यू नहीं करवाया है, क्योंकि एक पासपोर्ट हमें लगता है कि इनफ है, और पाकिस्तान जाने के लिए हमारे पास नाइकॉब मौजूद है, CNIC नंबर मौजूद है, तो इसलिए ज़रूरत नहीं पड़ी। इसी तरह अब आप बात करते हैं अगर सऊदी अरब में रहने वालों की, और हमारे जो जितने भी गल्फ़ कंट्रीज़ में हैं, वहाँ पर उनके साथ एक इशू होता है कि वो जब भी जॉब करने जाते हैं, जो हमारे लोअर बेचारे मज़दूर तबका है, उनके पासपोर्ट जो है वो उनके जो कफ़ील होते हैं, जो भी ऑनर होते हैं, जो उनको बुलाते हैं अपने मुल्क में, वो रख लेते हैं। तो सेम चीज़ उनके साथ अब ये होगी कि उनके पास भी पासपोर्ट नहीं होगा। तो जब इतनी सारी पब्लिक वोट ही नहीं कर पाएगी पासपोर्ट की वजह से, तो फिर सीज़ वोटिंग जो है, हमें राइट भी मिल जाए, हमें प्रोग्राम भी रन हो जाए, तो हम स्टिल वी वॉन्ट बी एबल टू वोट, वी वॉन्ट बी एबल टू कास्ट आवर वोट। तो फिर इस प्रोग्राम का फ़ायदा क्या होगा? तो मेरी रिक्वेस्ट है इस वक्त इमरान खान साहब से कि खुदा के लिए ये आप इसमें से, क्योंकि एक सिस्टम होना चाहिए, ठीक है, आपने अपने आप को पाकिस्तानी शहरी ही अगर प्रूफ करना है, या तो आपके पास नाइकॉब हो, CNIC नंबर हो, या फिर आपके पास पासपोर्ट हो। इन तीन में से एक चीज़ की, यहाँ भी हम गवर्नमेंट के किसी चीज़ के लिए जाते हैं तो हमें कोई एक अपना गवर्नमेंट इशू ID देनी पड़ती है, और दूसरी कोई भी होती है। तो मेरी आप इमरान खान साहब से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान से अपील है कि इस चीज़ के ऊपर नज़र षानी
کریں اور ہم لوگوں کو آپ اتنی رعایت دیں کہ اگر ہم ایک اپنی آئی ڈی جو ہے وہ پاکستان کی لگا رہے ہیں، لیٹس سے نائکاب یا CNIC نمبر جو شناختی کارڈ نمبر کہلاتا ہے، یا پاسپورٹ، اگر ہم نے ایک گورنمنٹ ایشو آئی ڈی وہاں کی لگاتی ہے تو دوسری ہم گورنمنٹ ایشو آئی ڈی اپنے جس کنٹری کی رہتے ہیں اس کو یوز کرنے کی ہمیں اجازت ہو اس پروگرام میں اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے. تو میری اس پوائنٹ کو اگر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں تو پلیز کوشش کیجئے کہ میرا یہ میسج عمران خان صاحب تک پہنچے، اور کیونکہ یہ بہت ایک امپورٹنٹ ایشو ہے جو کوئی سمجھ نہیں رہا ہے، کیونکہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارا ووٹ کاسٹ ہو، ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ ووٹ ڈالیں، لیکن اگر یہ سب ہوگا تو میرا خیال ہے جو وہ 90 لاکھ پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان میں سے میرا خیال ہے فیو تھاؤزنڈز ہی ایسے ہوں گے، کچھ ہی ہزار جو ہے وہ ساری ان چیزوں پہ کوالیفائی کر پائیں گے. ادر دین دیٹ کوئی بھی اس پہ ایبل نہیں ہوگا. اور یہ ساری میرا خیال ہے کہ جو ہماری الیکشن کمیشن ہے انہوں نے جان بوجھ کے یہ ساری چیزیں رکھی کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی ان سب چیزوں کے میں کہاں کس کنٹری میں کس طرح سے الجھے ہوئے ہیں. جیسے میں نے آپ کو اگزامپل دی سعودی عرب کی، تو وہاں پر جو پاسپورٹ کا ایشو ہوتا ہے کہ وہ ہے ہی نہیں ان کے پاس، بیچارے کرنا چاہیں گے وہ کر ہی نہیں سکیں گے کیونکہ آبویس سی بات ہے اٹس ناٹ پاسبل فار دیم، کیونکہ ان کا کفیل ان کو کیوں دے گا پاسپورٹ کے جاؤ تم ووٹ ڈالنے کے لیے پاسپورٹ لے لو. اسی طرح اب ہم لوگ جو ہیں اب ہمیں یہ پھر پاسپورٹ بنانے کا چکر پڑے گا، اور جب ایک آلریڈی ہمارے پاس ایک ہماری شناخت موجود ہے نائکاب کی صورت میں، ایک CNIC کی صورت میں، تو وائی وی نیڈ اے پاسپورٹ. تو پلیز تھنک اباؤٹ اٹ، کیونکہ ایک بہت اہم ایشو ہے جس کو لے کے ہم سب اوورسیز پاکستانی بہت زیادہ پریشان ہیں کہ یہ اگر امپلیمنٹ بھی ہو جاتا ہے، یہ کامیاب بھی ہو جاتا ہے، لیکن ہم چاہتے ہوئے بھی ووٹ نہیں کر پائیں گے. تو میری ریکویسٹ ہے آپ سب پاکستانیوں سے کہ اس چیز کو جتنا زیادہ اسپریڈ کر سکتے ہیں میرا یہ میسج پہنچانے کی کوشش کیجئے، اور میں اس کو ٹویٹ بھی کروں گی. اور پلیز اس چیز کے لیے ہم سب نے مل کے کام کرنا ہے، ہم سب نے ورک کرنا ہے، کیونکہ ہمیں ہمارا حق چاہیے. جب ہم اوورسیز پاکستانی پاکستان سے باہر بیٹھ کے اتنا سرمایہ پاکستان میں بھیج سکتے ہیں، پاکستان کی بہتری کے لیے کام کر سکتے ہیں، تو پھر ہمارے ساتھ یہ زیادتی کیوں مسلسل کی جا رہی ہے کہ ہمیں کسی بھی طریقے سے پاکستان کے انٹرنل میٹرز میں، پاکستان کے پالیٹکس سے دور رکھنے کے لیے گیم کھیلے کیوں جا رہے ہیں. اور ہم اسٹریٹ فارورڈ بات کرتے ہیں، ہمیں جو اچھا لگتا ہے ہم اس چیز کو سپورٹ کرتے ہیں، جو برا لگتا ہے ہم اس کے لیے برا بولتے ہیں. تو اس چیز کو سب کو سمجھنا چاہیے، اور ٹیگ کریں میری اس ویڈیو کو، اور جس کو بھیج سکتے ہیں آپ بھیجیں، شیئر کریں لوگوں سے، اور ان کو بتائیں کہ اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ہمیں جب ساری دنیا صرف ون پیس آف گورنمنٹ ایشو آئی ڈی چلتی ہے یا 2 پیس آف گورنمنٹ ایشو آئی ڈی چلتی ہے، سو وائی وی نیڈ 3 پیس آف آئی ڈیز. اس چیز کو ان کو سمجھنا چاہیے، اور ہمیں کچھ ریلیکسیشن دینی چاہیے اس چیز کے اوپر، تاکہ ہم لوگ بھی پاکستان کے ووٹ ڈالنے میں، پاکستان بنانے میں اپنا ایک کردار ادا کر سکیں. دیٹس آل آئی ہیو ٹو سے ٹوڈے، اور انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تھینک یو.